درختوں کی کمی स्मोक को बढ़ाती है, ये बात किस हद तक दुरुस्त है? स्मोक का जो मसला है वो ओवर द ईयर्स बढ़ता जा रहा है. मेन कॉज है मैं समझता हूँ वो स्मोक की रोकथाम के लिए महकमा जंगलात क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं? जो एक दरख्त है वो 20 पाउंड से लेकर 50 पाउंड तक कार्बन डाइऑक्साइड एक साल में जज़ब करता है. सीनियर मिनिस्टर साहिबा की डायरेक्शन पर हमने बैम्बू प्लांटेशन का आगाज़ किया है. क्या ऐसे दरख्त हैं जो वाकई स्मोक को कम करते हैं? हम हर चीज़ का इलाज टेक्नोलॉजी में दरियाफ्त करने की कोशिश में होते हैं. आपने जो 1 लाख का एयर फिल्टर खरीदना है, अगर आप 20,000 रख के अपने घर के लिए शजरकारी कर दें, अगले साल आपको वाज़ेह फ़र्क खुद महसूस हो जाएगा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम. मैं मोहम्मद इमरान ताहिर इंतवा हूं. नाज़रीन, स्मोक महज धुंध नहीं है, ये हमारी सेहत और जिंदगी के लिए सबसे बड़ा खतरा है. आज इसी पर बात करने के लिए डायरेक्टर जनरल फॉरेस्ट पंजाब अजफर ज़िया साहब हमारे साथ मौजूद हैं. उनसे बात करते हैं. सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का. सर, ये कहिएगा, स्मोक इतना बड़ा मसला क्यों बन गया है, वजह क्या है? देखें, स्मोक का जो मसला है वो ओवर द ईयर्स बढ़ता जा रहा है और उसमें जो मेन कॉज है मैं समझता हूँ वो मैन मेड है. और अगर आप इसको ज़रा एनालाइज करें तो आपको पता लगेगा कि नंबर 1 पर जो इसकी कॉज है वो गाड़ियों का धुआं है, व्हीकलर एमिशंस. और फिर उसके बाद आपके इंडस्ट्रियल एमिशंस का भी किसी हद तक उसमें किरदार है. फिर आपकी जो फसलों की बाकियात, स्टबल बर्निंग है, वो भी एक इशू है. फिर आपने देखा होगा कि हमारे जो शहर हैं, बड़े शहर बिलखसूस, वो कंक्रीट के जंगल बन गए हैं और उसकी वजह से भी उसमें जैसे कहते हैं ना, एडिंग फ्यूल टू फायर, तो वो वाला बात होगी ना, बढ़ गया उसकी वजह से प्रॉब्लम. तो ये मुख्तलिफ वजूहात हैं. प्लस आपका ओवर द ईयर्स ऑब्वियसली जो जैसे जैसे आबादियाँ बढ़ी और जैसे जैसे अर्बनाइजेशन हुई, शहर फैले, तो शहरों के इर्द गिर्द दरख्त फिर कटे. और वो सिर्फ ये नहीं कि उसमें जंगलात की तादाद ओवरऑल कम हुई, लेकिन लोगों ने प्राइवेट प्रॉपर्टियों से भी ज़ाती तौर पे भी वो अपने दरख्त काटे. तो ये सारी चीज़ें मिल के फिर जो है ना, ये किसी एक पॉइंट को तो आप नहीं कह सकते कि इस वजह से हुआ, बल्कि ये मिल के फिर ये प्रॉब्लम अब एक ख़तरनाक सूरत-ए-हाल इख्तियार करता जा रहा है. सर, आमतौर पर कहा जाता है दरख्तों की कमी स्मोक को बढ़ाती है, ये बात किस हद तक दुरुस्त है? देखिए, दरख्तों की जो कमी है वो डेफिनेटली उसमें उसका कुछ हिस्सा तो आप एट्रीब्यूट कर सकते हैं कि वो स्मोक को बढ़ाती है, लेकिन मेरा ख्याल है कि इसकी जो मेन वजह है ना, वो आपका ट्रैफिक और उसका धुआं है. तो उसको देखने की ज़रूरत है और उस पर गवर्नमेंट काम भी कर रही है डेफिनेटली उन चीज़ों को कंट्रोल करने पे. लेकिन अगर हम साथ में शजरकारी की तरफ जोर दें तो ये एक नेचर बेस्ड सोल्यूशन है, एक कुदरती हल है जो खुदा का अता करता है. अच्छा सर, ये कहिएगा, महकमा जंगलात जो है दरख्तों की कटाई को रोकने के लिए क्या इक़दाम कर रहे हैं? हमारी सीनियर मिनिस्टर साहिबा मरियम नवाज़ साहिबा ने इंस्ट्रक्शन जारी की और हमने दरख्तों की जो नीलामी थी वो रुकवा दी हैं. उस पर नए कवानीन बन रहे हैं टेक्नोलॉजी बेस्ड और ट्रांसपेरेंट होने के दौर में दाखिल होने जा रहा है. तो इसके अलावा भी जो हमारे इस वक्त फॉरेस्ट एक्ट में तरामीम हो रही हैं और वो कैबिनेट में जाने वाला है हमारा बिल, उसमें भी हमने ये क्लॉजेज ऐड किए हैं कि जो हमारी एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं, जो ऐसे दरख्तों की किस्में या नस्लें हैं जो नापैद होने के करीब होने वाली हैं, उनकी कटाई भी हम रोक सकें, चाहे वो किसी भी इलाके में हों और चाहे वो सरकारी जंगलात में हों या प्राइवेट जंगलात में हों. सर, स्मोक की रोकथाम के लिए महकमा जंगलात की अगर बात करें तो क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं? जो एक दरख्त है, डिपेंडिंग अपॉन इट्स कि उसकी साइज़ या उसकी नस्ल कौन सी है, वो 20 पाउंड से लेकर 50 पाउंड तक कार्बन डाइऑक्साइड एक साल में जज़ब करता है, यानी फिजा से रिमूव करता है. तो क्या मकसद हुआ कि नेचुरल एयर प्योरीफायर है दरख्त. अच्छा, उसमें कुछ किस्में ऐसी हैं, जैसे मिसाल के तौर पर बांस है. अब बांस की कुछ किस्में ऐसी हैं जो इससे भी ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड को और इन मुज़र सेहत गैसों को जज़ब करने की सलाहियत रखती हैं. और इसके साथ साथ इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए भी बढ़ जाती है कि जो आपके दरख्त होते हैं, ये स्मोक के अंदर एक पार्टिकल होते हैं, इसको PM 2.5 कहते हैं. ये ऐसे बारीक पार्टिकल्स होते हैं जो कि फेफड़ों के अंदर तक पहुंचने की इनमें ये खासियत होती है और वो फिर उसकी वजह से प्रॉब्लम पैदा होते हैं. तो आपके जो दरख्त हैं ये उनको भी जज़ब करने की सलाहियत रखते हैं, उनको भी रोकने की सलाहियत रखते हैं.
اصل میں سوال آپ کا جو ہے یہ تھا کہ محکمہ جنگلات اس چیزوں کو لے کے کیا کرے، تو اس سے پہلے بتانا ضروری تھا کہ درختوں کی وجہ سے اسموک کم کیسے ہوتی ہے، تو میں نے آپ کو یہ 4 پوائنٹس بتائے. اب آپ اس میں آئیں کہ محکمہ جنگلات کی، جیسے میں آپ کو مثال کے طور پر دو، اب لاہور ہمارا ہر دفعہ ٹاپ آف دی لسٹ ہوتا ہے، اور سم ٹائمز دنیا میں نمبر 1 2 3 پہ بھی 179 نمبر ہے 180 ممالک میں سے. جی. تو اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ابھی یہ جو سپرنگ 2025 گزرا ہے، مارچ کا مہینہ، اس میں ہم نے بالکل رکھ جھوک ہمارا فارسٹ ہے لاہور شہر کے بالکل ساتھ ہے، تو تقریباً 445 ایکڑ پر ہم نے 3 لاکھ سے زائد پودے لگائے ہیں، اور ماشاءاللہ وہ گرو کر رہے ہیں، بڑھ رہے ہیں. ایک مثال آپ کو دی ہے میں نے. اسی طرح ابھی سینئر منسٹر صاحبہ کی ڈائریکشن پر ہم نے بیمبو پلانٹیشن کا آغاز کیا ہے ایز اے پائلٹ پروجیکٹ نا، جو لاہور شہر کا پیری اربن ایریا ہے، جو ہماری جورسڈکشن میں آتا ہے، کیونکہ شہر لاہور بذات خود PHA کی جورسڈکشن میں ہے. تو اس کا جو پیری اربن ایریا ہے، اس کے جو کنارے ہیں ہڈیارہ ڈرین کے ساتھ، جہاں ہماری لینئر پلانٹیشنز ہیں، وہاں ہم اس وقت تک 3 پروجیکٹس ہم کر چکے ہیں، اور مزید بھی ہم لگا رہے ہیں. تو ہمارا پلان ہے جی کوئی 23 سے 24 ہزار بیمبو پلانٹس لگانے کا. میں تو کہتا ہوں جی آپ ہر گھر میں ایک پودا بھی لگائیں، اس کو سنبھالیں، یہ بھی بہت بڑی بات ہے. سر یہ بہت اہم سوال ہے، اس کو انشور کیسے کرنا ہے؟ درخت تو لگا دیے جاتے ہیں، کیسے انشور کریں؟ دیکھیں یہ تو انڈیویجول رسپانسبلٹی ہے. دیکھیں اسموگ سے ہر بندہ متاثر ہوتا ہے نا جی، اور ہر بندہ جیسے ماسک خرید کے منہ پہ لگاتا ہے اپنے تاکہ اس سے بچ سکے، وہ جتنے کا ایک ماسک آتا ہے شاید اتنے میں ایک پودا بھی لگ جاتا ہے. 25-30 روپے کا، 40 روپے کا بھی مل جاتا ہے، 20 روپے کا بھی مل جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ جتنے ماسک کو یوز کرتا ہے اتنے پودے ہی لگا دے ساتھ ساتھ، کوئی بڑا خرچہ نہیں ہے. اوور آل کمیونٹی کا بھی پورا بینیفٹ ہوگا، ان کی اپنی ذات کو بھی بینیفٹ ہوگا. سر لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ یہ کہیے گا، کیا ایسے درخت ہیں جو واقعی اسموک کو کم کرتے ہیں اور شہریوں کو آپ سجیسٹ کریں کہ یہ پودے، یہ اسپیشیز لگائیں؟ دیکھیں اس کے اندر اس طرح ہے، میں اکثر بات کرتا ہوں کہ لوگ ایئر پیوریفائر، ہم ہر چیز کا علاج ٹیکنالوجی میں دریافت کرنے کے کوشش میں ہوتے ہیں، اور 2-2 لاکھ کے، 2.5 لاکھ کے، 1.5 لاکھ روپے کے، سستے سے سستا بھی 50-60 ہزار سے کم تو ایئر پیوریفائر یا ایئر فلٹر نہیں آتا. اچھا اب وہ جو ایئر فلٹر ہے وہ کمرے کے اندر بند 4 دیواری کے اندر تو آپ کو ایئر فلٹر کر کے دے رہا ہے، وہ باہر جیسے ہی آپ نکلیں گے، وہ جتنا آپ نے اپنا سانس بحال کیا ہوگا وہ 10 منٹ میں باہر جا کے ختم. اس کا کیا فائدہ ہوا نا. مستقل تو علاج پھر وہی ادھر آنا پڑے گا، جو قدرت کا جو علاج ہے وہ کیا ہے، درخت ہیں، شجرکاری ہے. اچھا پھر آپ کے جو ایئر فلٹر ہیں وہ پرٹیکولیٹ میٹر جو ہوتا ہے 2.5 جو ذرات ہوتے ہیں اس کو تو فلٹر کر دیتے ہیں. کیا وہ آکسیجن نہیں پیدا کرتے ہیں؟ نہیں کرتے. کیا وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو سیکوسٹریٹ یا جذب کرتے؟ نہیں کرتے. تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ آپ نے جو 1 لاکھ کا ایئر فلٹر خریدنا ہے یا ایئر پیوریفائر خریدنا ہے، وہ 1 لاکھ میں سے اگر آپ 20,000 رکھ کے اپنے گھر کے ارد گرد شجرکاری کر دیں تو یقین کریں اگلے سال آپ کو واضح فرق خود محسوس ہو جائے گا. تو میری تو یہی اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی ایسے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو بات ہے نا جی کون سی نسل کے پودے، میں نے آپ کو بتایا کہ ہر پودا جو بڑا ہوتا ہے درخت بنتا ہے وہ 20 پاؤنڈ کم از کم اور 50 پاؤنڈ تک میکسیمم، اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے لیکن ایک ایوریج بتائی ہے، وہ ہوا سے یہ مضر سے گیسوں کو جذب کرتے ہیں. پودا لگائیں، کوئی لگا لیں. میری تو یہ ریکویسٹ ہے کہ کوئی بھی نسل آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے آسان ہے لگائیں، نیٹو انڈیجنس لوکل سپیشیز لگائیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے نتائج بھی آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. DG فارسٹ اظفر ضیاء صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے. مختصر لب لباب یہی ہے، صاف فضا، صحت مند پنجاب، یہ خواب حقیقت میں بدل سکتا ہے اگر ہم تمام افراد انڈیویجولی سطح پر پودے لگائیں. تو مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.